गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान की एक माज़ी की मशहूर अदाकारा ने एक रमज़ान शो में एक बात कही कि डिप्रेशन एग्ज़िस्ट नहीं करती और ये खुदा से दूरी की वजह से होती है। तो उसके ऊपर बात करना चाहूँगा कि अक्सर लोगों ने मुझसे पूछना शुरू कर दिया, डॉक्टर ज़ीशान, क्या जो लोग डिप्रेस होते हैं वो गुनहगार होते हैं? क्या ये उनके गुनाहों की वजह से उनको सज़ा मिल रही होती है? अगर ऐसा है तो फिर उनको दवाई की बजाय कुछ और करना चाहिए। तो उस सिलसिले में आज कुछ बात करना चाहूँगा। मेरा नाम डॉक्टर ज़ीशान है। मैं डिप्लोमेट अमेरिकन बोर्ड हूँ अडल्ट साइकियाट्री में, चाइल्ड साइकियाट्री में, और मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस है और पढ़ाता भी हूँ। और तकरीबन पिछले 3-4 साल से बारहा दफ़ा ऐसा हुआ कि लोग रीच आउट करते हैं। उनमें से बाज़ मसाजिद के इमाम होते हैं, उलमाए कराम होते हैं, मसाजिद के और इवन जो मदारिस के तलबाए कराम हैं, या जनरल कम्युनिटी के भी लोग हैं कि जो जिनका ताल्लुक काफ़ी दीनदार घराने से होता है, या खुद नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात सब चीज़ें बड़े अच्छी तरीके से कर रहे होते हैं, लेकिन अक्सर मिलना हुआ और उन्होंने कहा कि जी हमें डिप्रेशन हो रही है। क्योंकि पहली बात तो ये कि डिप्रेशन होती क्या है। डिप्रेशन देखें, एक बीमारी है। जिस तरह कोई भी, जिस तरह शुगर एक बीमारी है, हाइपरटेन ब्लड प्रेशर एक बीमारी है, इसी तरह डिप्रेशन भी एक बीमारी का नाम है। अच्छा, इसमें दो चीज़ें होती हैं। एक नॉर्मल डिप्रेशन होती है जिसको हम उदासी बोलते हैं, परेशानी होती है, जो कि एक बहुत नॉर्मल फीलिंग होती है, जो किसी भी इंसान को किसी भी वक्त स्ट्रेस में हो सकती है। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि इसको डिप्रेशन हो रही है और इसको इलाज की ज़रूरत है, उसका मतलब ये होता है कि कोई भी इंसान रोज की बुनियाद पर उदास रहे, परेशान रहे, गमगीन रहे, और ये उदासी, ये परेशानी 2 हफ्ते तक लगातार रहे, और इसकी शिद्दत इतनी ज्यादा हो कि उसमें आपकी नींद, आपका सुकून, आपका खाना, आपका पीना, आपका सोना, सब कुछ इफेक्ट हो जाए। आपको बहुत ज्यादा नेगेटिव ख्यालात रोजाना की बुनियाद पे आ रहे हों, बहुत ज्यादा मायूसी हो, जो चीजें आपको अच्छी लगती थी वो आपको अब अच्छी ना लग रही हों, और जिन चीज़ों में आपको पहले सुकून, खुशी महसूस होती थी, वो आपके अपने प्यारे हो सकते हैं, काम हो सकता है, आपके जो दोस्त हो सकते हैं, कहीं जाने, मतलब कोई भी ऐसी चीज जो आपको खुशी देती थी, वो अब आपको मजीद खुशी नहीं देती है। तो जब वो कैफियत होती है तो उसको हम क्लिनिकल डिप्रेशन या डिप्रेशन का नाम देते हैं। तो अक्सर औकात मैं जिनकी आपको मिसाल दे रहा था कि बारहा ऐसे हुआ है कि लोग, बहुत दीनदार लोग मेरे पास आए हैं और रोते हुए हैं। वो कहते हैं कि डॉक्टर ज़ीशान, हम पहले नमाज पढ़ते थे, मसाजिद में जाते थे, लेकिन जब से इस बीमारी में लाहक हुए हैं, ठीक है, ना ना मस्जिद में दिल लगता है, ना नमाज में दिल लगता है, और बार बार जो है ना बहुत नेगेटिव ख्यालात आते हैं। और हमें पता है कि ये मनफी ख्यालात का आना गलत है, लेकिन हमारे बस में नहीं है। हम चाहे कुछ भी कर लें, हम रोज बरोज जो है ना इस बीमारी में धंसते चले जा रहे हैं। और इस बीमारी की वजह से हमें जो है ना वो अब नमाजें भी छूट गई हैं। जो पहले जो खुदा की राह में कुछ खर्च करना होता था वो भी छूट गया, क्योंकि आपको पता ही नहीं है, आपको सुकून ही नहीं है, आपको ना दिन का पता है, ना रात का पता है, ना खाने का पता है। और फिर अक्सर औकात, क्योंकि ये बीमारी ऐसी होती है, क्योंकि इसमें जो इंसान जो तड़प रहा होता है अंदर से, उसी को पता होता है कि ये बीमारी अंदर किस तरह से उसको खाई जा रही है। बाहर वाला तो उसको अंदाजा नहीं होता। उसको ये लगता है कि यार ये पता नहीं क्या ड्रामा इसने किया हुआ है, ये पता नहीं क्यों इसका काम करने को दिल नहीं कर रहा, माशाल्लाह इसके इतने सारे बच्चे हैं, इतना अच्छा कारोबार है, सब कुछ है, और इसने जो है ना खामखा का ड्रामा बनाया हुआ है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि डिप्रेशन इतनी बात जब ये सीवियर हो जाती है, इतनी शिद्दत इख्तियार कर लेती है, तो ये इंसान के दिल और दिमाग और पूरे जिस्म पर इतना ज्यादा काबू पा लेती है कि आप अगर अच्छा सोचना चाहें भी सही तो आप सोच नहीं पाते। जो बच्चे, मियाँ बीवी, बहन भाई, वालदेन, दोस्त, जिनसे आपको खुशी मिलती थी, अब वो आपके पास बैठे होते हैं, आपको टाइम देना चाह रहे होते हैं, लेकिन आप अंदर से इतना ज्यादा बेचैन होते हो, इतना ज्यादा बेसुकून होते हो कि चाहने के बावजूद ना आपसे उनको बात करने को दिल करता है, ना आप उनके खाने उनके साथ दिल करता है, बल्कि अगर वो कोई बात करते हैं आपको और चिड़चिड़ापन हो जाता है, आप और जो है वो गुस्सा होते हैं, और जो है ना आपके अंदर नेगेटिविटी आती है। रात, सारी सारी रात बाज दफा जो है ना वो जाग कर गुजार देते हैं, और सुबह जो है ना उठते हैं तो कभी किसी पे गुस्सा निकाल दिया, कभी किसी पे गुस्सा निकाल दिया। तो ये इसकी इलामात हैं, ठीक है जी। जब भी किसी को डिप्रेशन, और इसकी बहुत सारी वजूहत होती हैं, उसमें बाज दफा ये होता है कि फैमिली में डिप्रेशन चल रही होती है, बाज दफा ये होता है कि आपका माहौल इतना ज्यादा टॉक्सिक या स्ट्रेसफुल होता है। बचपन में अक्सर औकात देखा गया कि वो बच्चे बच्चियां जिनको सेक्सुअली अब्यूज हुए होते हैं, फिजिकली अब्यूज हैं, इमोशनली अब्यूज हैं,
یا جن میں پیرنٹنگ کے حوالے سے کافی مسائل ہوتے ہیں، یا جن میں اور ریزن کی وجہ سے ماحول کافی سٹریسفل ہوتا ہے، تو ان میں کافی ساری وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جو ہے یہ لوگ اس بیماری سے اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ خود بتائیں کہ اگر کوئی آپ کو، چاہے وہ جتنا بھی بڑا ہو، ٹھیک ہے، اس کی کیا بھی کوالیفیکیشن، اگر کوئی آپ کو، اگر وہ اس جس کو یہ بیماری لاحق ہو، ٹھیک ہے، اور اس کو وہ گناہ گار کہنا شروع کر دیں، تو وہ تو بیچارہ پہلے ہی مطلب اندر سے اس کا کسی چیز میں دل نہیں لگ رہا، ٹھیک ہے، اس کا کسی چیز میں اس کا جو سکون نہیں مل رہا، اس کو گھر والے جو ہیں وہ، ان کو نظر آ رہا ہے کہ یار یہ تڑپ رہا ہے، اس کو ہیلپ کرنی ہے، لیکن اگر گھر والوں کو یہ لگے کہ بھائی یہ تو اس کے گناہوں کی وجہ سے، تو آپ بتائیں کہ جو تھوڑا بہت پیار محبت جو گھر سے جو مل رہا ہوتا ہے، مجھے ڈر ہے کہ اس کانسیپٹ کی وجہ سے کہیں وہ بھی ختم نہ ہو جائے۔ تو ایک بہت ہمبل ریکویسٹ ہے، دیکھیں یہ ایک بیماری ہے کہ جس میں لوگ اندر سے بالکل جو ہے نا وہ ختم ہو رہے ہوتے ہیں، اور اگر ہم ان کو اس وقت پیار، اس وقت محبت، اس وقت خیال، اور ان کو جو ہے نا وہ ان کی زندگی میں جو بھی انہوں نے اچھے کام کیے اس وقت ان کو یاد نہ کرائیں، اور اس وقت ان کے ساتھ بیٹھے ان کو پیار نہ دیں، تو یہ لوگ ہمارے سے دور ہوتے جائیں گے۔ اور مجھے ڈر یہ ہے، اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ کافی دفعہ جب معاشرہ ان لوگوں کو دور کر دیتا ہے، جب گھر والے ان کو دور کر دیتے ہیں، جب والدین ان کو دور کر دیتے ہیں، جب بہن بھائی ان سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ یہ کسی کام کے نہیں رہے، تو یہ جو ہے وہ پھر خودکشی کی طرف، پھر اپنی جان لینے کی طرف، پھر مایوسی کی طرف، پھر کفر کی طرف، اور ان طرف بھی چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے ایک میسج دینا چاہوں گا کہ دیکھیں ڈپریشن جو ہے یہ ایک بیماری ہے، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ خدا کی دوری یا خدا سے یا اپنے گناہوں کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں، اس بیماری کی وجہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ خدا سے، ایمان سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے بہن بھائیوں سے دور ہوتے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے بہت خیال رکھیں جب بھی آپ دیکھیں کہ آپ کی فیملی میں کوئی بھی، ٹھیک ہے، کوئی بھی، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ روز کی بنیاد پہ اداس ہو، پریشان ہو، جس سے اس کی نیند، اس کا چین، اس کا سکون، اس کا کھانا پینا، اس کی جو ہے وہ روزمرہ کی جو عادات ہیں یا جو روزمرہ سے کام ہے وہ افیکٹ ہو گئے ہیں، تو اس کو فوراً آپ ایک پراپر ہیلپ کے لیے لے کے جائیں۔ ہیلپ کہاں پہ ہوتی ہے؟ آپ ان کو سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جائیں، سائیکائٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں۔ ہمارے پاس اتنی اچھی دوائیاں ہیں آج کل کہ جو میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں کی زندگیاں چینج ہو جاتی ہیں۔ وہی لوگ کہ جو پہلے یہ تھے کہ ڈاکٹر ذیشان اب دل نہیں لگ رہا، ماشاءاللہ جب دوائی استعمال کرتے ہیں، جب پراپر کاؤنسلنگ میں جاتے ہیں، جب گھر والوں کو سمجھاتے ہیں، تو 6 مہینے بعد میں نے دیکھا کہ لوگ شکر ادا کرتے ہیں کہ ڈاکٹر ذیشان شکر ہے کہ جو ہے نا آپ نے کسی کو ریفر کیا، ہم نے یہ دوائی لینی شروع کر دی، اور اب اللہ کا شکر ہے اب نماز میں بھی دل لگ رہا ہے، اللہ سے اور تعلق مضبوط ہو گیا ہے، اور خوشی محسوس ہوتی ہے، بلکہ اب دوسروں کا دکھ اور درد اور زیادہ محسوس ہونا شروع ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ اس ویڈیو سے ایک جو کامن متھ کہ جو مینٹل النس یا ڈپریشن یہ کسی گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے، ہم اس کو کم کر سکتے ہیں، لوگوں میں اویئرنیس پیدا کر سکتے ہیں، اور کبھی بھی جو ہے نا اپنی ججمنٹ کو، اور اپنی جو ہے وہ غصے کو، یا اپنی جو ہے وہ نفرت کو اتنا زیادہ نہ بڑھائیں کہ جس سے جو ہے نا ہم انجانے میں ہمارے لوگ جو معاشرے میں سب سے زیادہ اسٹرگل کر رہے ہیں وہ ہمارے سے دوری کا باعث بن جائیں۔ اپنا خیال رکھیں اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔